बुलेटिन के आगाज में अहम खबर देंगे आपको इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद के इलाके हुमक में फैक्ट्री की छत गिर गई है। 2 मजदूरों के जाँ बहक होने की इत्तलात हैं। छत गिरने से 7 मजदूर मलबे तले दब गए हैं। 2 मजदूरों को जिंदा निकाल लिया गया है। 3 को बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। इस बारे में मजीद तफसीलात उस्मान राना से हम लेते हैं। उस्मान, बताइएगा रेस्क्यू ऑपरेशन कब तक मुकम्मल कर लिया जाएगा? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद के इलाके थाना मोहम्मद में ये फैक्ट्री एरिया है जहाँ पर फैक्ट्री की छत गिरी है। ये गोदाम का एरिया था जहाँ पर ये छत गिरी है। छत गिरने से 7 मजदूर जो थे वो मलबे तले आ गए थे, जिनमें से 2 को निकाल दिया गया है, जबकि जो है 2 इस वक्त उनकी डेथ जो है कंफर्म की जा रही है, जबकि दीगर को निकालने की कोशिश की जा रही है। रेस्क्यू काम जो है मौके पर मौजूद है और कहा जा रहा है कि जल्द मजदूरों को निकाल लिया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका राना उस्मान। एक और अहम खबर है, खैबर पख्तूनख्वा काबीना में मजीद तब्दीलियों का इम्कान है। हुकूमती ज़राए के मुताबिक महकमा सेहत के बाद फैसल तरकई से इब्तदाई और सानवी तालीम और ज़ाहिर शाह तूरों से महकमा खुराक के कलमदान वापस लेने पर गौर किया जा रहा है। दोनों वज़रा की कारकर्दगी पर पार्टी कारकुनों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जबकि दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मुखालिफ पार्टी रहनुमाओं को ओहदों से हटा दिया। सीनियर रहनुमा आतिफ खान को पेशावर रीजन और शेर अली अरबाब को ज़िला पेशावर की सदारत से हटा दिया गया। साबिक़ ज़िलाई रहनुमा मोहम्मद खान आसिम को पेशावर रीजन की सदारत सौंप दी गई है। मज़ीद क्या तब्दीलियाँ की जा रही हैं, पेशावर से हमारे नुमाइंदे शाहिद खान हमारे साथ हैं। शाहिद, मज़ीद क्या अपडेट करेंगे आप हमें? जी बिल्कुल, गुज़श्ता रात को जो है खैबर पख्तूनख्वा की काबीना में जो वज़ीर सेहत थे उनसे उनका कलमदाद ले लिया गया है और उनको समाजी बहबूद का कलमदाद जो है वो सौंपा जा रहा है। इसी तरह मजीद जो है वो वज़रा जो है उनकी कलमदान जो है वो तब्दील किए जाएंगे। इसमें सूबाई वज़ीर तालीम जो है फैसल तरक्की, उसके हवाले से कारकुनान की काफ़ी अर्से से शिकायत थी, यानी कि इक़्तिदारों से कारकुनान शिकायत कर रहे थे कि वो उनके साथ तावन नहीं कर रहे, तो उनके कलमदान की तब्दीली पर भी गौर किया जा रहा है। इसी तरह सूबाई वज़ीर खुराक ज़ाहिर शाह तूरू जो है उनकी जो वजारत है उनको भी हटाए जाने या दूसरे कलमदान की तब्दीली पर गौर किया जा रहा है, क्योंकि उनके हवाले से भी वो जो वर्कर्स है, जो पार्टी कारकुनान है या कायदीन भी, इवन के अहम रहनुमा जो है वो भी, उन्होंने भी शिकायत की थी वज़ीर आला को। तो इस पर जो है वो गौर किया जा रहा है कि इनके कलमदान जो है वो तब्दील किए जाए। गुज़श्ता रात को ही खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला है, जो कि पार्टी के सूबाई सदर भी हैं, तो उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पेशावर रीजन के सदर और पेशावर जिले के सदर है उनको भी तब्दील किया हुआ है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका शाहिद। दहशतगर्द सुन ले, पाकिस्तान में उनके लिए कोई जगह नहीं है। हर सूरत दहशतगर्दों का मुकम्मल खात्मा करेंगे। चंद माह से दहशतगर्दी की लहर में इजाफा हुआ है। दहशतगर्दी की हालिया लहर में 50 से ज्यादा पाकिस्तानी शहीद हुए। दहशतगर्द कौमी परचम को सरनिगू करना चाहते हैं। दहशतगर्द सुन ले, उन्हें किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। दहशतगर्दों को कलादम TTP अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रही है। वजीर आजम का वफाकी काबीना के इजलास से खिताब, शहबाज शरीफ ने कहा, दहशतगर्दी की हालिया लहर में 50 से पाकिस्तानी शहीद हुए, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए फौज और दीगर इदारों को तमाम वसाइल मुहैया करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आज बलोचिस्तान का दौरा करेंगे। वज़ीर दाखिला अमन व अमान से मुताल्लिक़ आला सतही इजलास की सदारत करेंगे। मोहसिन नकवी को बलोचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में अब तक होने वाली पेशरफ से आगाह किया जाएगा। वज़ीर दाखिला कहते हैं, पूरी क़यादत ने फैसला किया है कि दहशतगर्दों का भरपूर दिफा करेंगे। दहशतगर्दों के साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती। हमला करने वाले नाराज़ बलोच नहीं, बल्कि वो दहशतगर्द हैं। दहशतगर्दी में TTP मुलव्विस है। उन्होंने अफगानिस्तान में हेडक्वार्टर बना रखा है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के अज़ाइम बहादुरी से नाकाम बनाए हैं। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले, पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। झड़प में 21 दहशतगर्द हलाक कर दिए। भारी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। फायरिंग के तबादले में 14 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी कार्रवाई करके दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बना दिया। दहशतगर्दों के खात्मे तक सिक्योरिटी ऑपरेशन जारी रहेगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जामे शहादत नोश करने वाले सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों को खिराज अकीदत पेश किया।
بلوچستان میں دہشت گردانہ واقعے میں شہید کئی افراد منو مٹی تلے جا سوئے۔ موسیٰ خیل میں شہید مظفر گڑھ کے واجد مقصی کی نماز جنازہ آبائی گاؤں میں ادا کی گئی۔ مقتول واجد ٹرک ڈرائیور تھا اور سبزیاں لے کر بلوچستان جاتا تھا۔ بورے والا کا شہباز اور قدیر کی میتیں بھی آبائی علاقوں میں پہنچا دی گئیں۔ گھروں میں کوہرام مچ گیا، ہر آنکھ اشکبار ہو گئی۔ دہشت گردوں کے ساتھ مقابلے میں شہید خوشاب کے 31 سالہ محمد ثقلین کو بھی نماز جنازہ کے بعد سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں کے حوالے سے آپ کو خبر دے رہے تھے، اور شرپسندوں کا بلوچستان کے امن پر گھناؤنا وار دہشت گردوں کے مختلف حملوں اور کارروائیوں میں 40 افراد جاں بحق اور کئی زخمی ہوئے۔ امن دشمنوں نے موسیٰ خیل، کلات اور بولان میں حملے کیے۔ شہید ہونے والوں میں سب انسپیکٹر سمیت 4 لیوی اہلکار بھی شامل ہیں۔ جاں بحق ہونے والے افراد کا زیادہ تر تعلق پنجاب سے بتایا جا رہا ہے۔ تفصیلات کے لیے رپورٹ دیکھیے۔ پاکستانیوں کے خون کو کسی صورت معاف نہیں کریں گے، وزیر اعلیٰ بلوچستان کا بدلہ لینے کا عزم۔ سرفراز بھگتی کہتے ہیں کہ کسی بلوچ نے کسی پنجابی کو نہیں بلکہ دہشت گردوں نے پاکستانیوں کو مارا ہے۔ یہ لڑائی ریاست کی لڑائی ہے، جو بھی اقدامات کرنا پڑے وہ ہم کریں گے۔ فساد پھیلانے والوں کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ دہشت گردوں کے لیے نرم گوشہ رکھنے والے اب سوچیں، عوام دانستہ یا غیر دانستہ کسی پروپیگنڈے کا حصہ نہ بنے۔ سرنڈر کرنے والوں کے لیے ہمارے دروازے کھلے ہیں۔ ابھی آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں، مشیر برائے قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ پارٹی کرپشن فری پاکستان کا اور احتسابی کا اور اکاؤنٹیبلٹی کا پرچار کرتی تھی، وہ پارٹی اصل میں خود کیا کر رہی ہے؟ وہ پارٹی اصل میں خود دونوں ہاتھوں سے پچھلے 12 سال سے کے پی صوبے کو لوٹے ہوئے ہے، اور پھر سارا ملبہ آ کے فیڈریشن کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے، وفاقی حکومت کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ ہمیں شاید پیسے نہیں مل رہے۔ آپ کوئی ایک پروجیکٹ مجھے گنوا دیں کے پی صوبے کا، مطلب واقعتاً اگر علی امین گنڈا پور صاحب کو بزار پلس اور بزار 2 کہا جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ ابھی تک ان کی پرفارمنس صرف 0 ہے، نل ہے، 0 ہے۔ پرفارمنس کے اوپر بات نہیں کرتے، جتنی بڑھ کے منوانی ہے آپ ان سے مروا لیں، جتنی آپ نے ہولڈ بازی کروانی ہے وہ ان سے آپ کروا لیں۔ اور اب آپ کے سامنے آپ نے دیکھا کہ عاطف خان صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹایا گیا، شیر علی ارباب صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹایا گیا۔ یہ آپسی کا جو خلفشار ہے یہ منظر عام پہ آ چکا ہے۔ یہ جو تو میں آپس میں ان کی لگی ہے، یہ اندرونی طور پہ پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ یہ پارٹی اب کچھ ہی دن ہے اور کچھ دنوں کے مہمان ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ فارورڈ بلاک نہیں، اس میں آپ دیکھیں گے ایک نہیں کئی فارورڈ بلاک جنم بھی لیں گے، اور کئی گروپس بھی آپ دیکھیں گے وہ سامنے آئیں گے۔ آج ان کے جو خود ساختہ چیئرمین ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 4 متفرق درخواستیں جو ہیں وہ ہم نے سپریم کورٹ جمع کرائیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان تو آلریڈی اس وضاحت کے لیے سپریم کورٹ کے پاس گیا ہوا ہے کہ ہمیں بتایا جائے کہ یہ جو 15 دن کا ٹائم آپ نے بیان حلفی جمع کرانے کا دیا ہے، اس میں وضاحت کریں کہ یہ جو 40 یا 41 آزاد امیدوار ہیں اس کا کیا طریقہ کار ہونا چاہیے۔ اور وہ 15 دن بھی گزر گئے لیکن وضاحت وہاں سے بھی نہیں آئی، اور لیکن آج یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ درخواست جمع کرائی کیونکہ الیکشن کمیشن آف